अस्सलाम वालेकुम जी। गुज़िश्ता दिनों जो है वो हम इस्लामाबाद गए तो एक दोस्त जो थे वो मेज़बान थे, तो उन्होंने हमें अगवा कर लिया। पीटीवी पे प्रोग्राम था, पीटीवी से प्रोग्राम के बाद हम अगवा हो गए। अगवा हो गए तो वो हमें खाने के लिए ले जा रहे थे। तो सुपर मार्केट जो है इस्लामाबाद की मिस्टर बुक्स के वाली, हमारा तो हवाला उसका मिस्टर बुक्स वाला ही। तो मिस्टर बुक्स वाली जो सुपर मार्केट जो जब हमने देखा हुआ इस्लामाबाद, तो उस वक्त बहुत सारी बिल्डिंगें यहाँ पे नहीं थी जो अब उग आई हैं। तो उन्होंने एक बिल्डिंग की ऊपर इशारा करके कहा वो रेस्टोरेंट देख रहे हैं? मैंने कहा हाँ। कहता आजकल यहाँ पे बैठते हैं। तो मैंने कहा ये आप मुझे वार्निंग दे रहे हैं या इतला दे रहे हैं? उन्होंने कहा जो मर्जी समझ लो, लेकिन आजकल ऐसा आप लोग जो हैं वो इधर बैठते हैं। तो होटल में खाना वाना खाने आते होंगे, हम यही फ़र्ज़ किया हमने। ये बात हमें क्यों याद आई, तो एकदम उस वक्त मेरे जहन में आया। तो इसका मतलब है कि जो पुराना हेड ऑफिस है वो फिर उसको खाली कर देंगे। ये मैंने अपने जहन में सोचा, मैंने उनसे नहीं कहा। तो जब खबर आई कि सेंटोरस मॉल जो है उसको आग लग गई है, तो फिर पता चला कि जी पुराना मरकज़ जो है वो खाली किया जा चुका था, इसलिए वहाँ पे जो बाकी कागज़ रह गए थे उनको आग लगाई जानी मकसूद थी। आपको यही बताया जाएगा कि वो जो है वो चौथे फ्लोर के ऊपर मैकडोनल्ड में आग लगी थी, लेकिन आप अगर निकड आई से भी देखें तो वो आग चलती चलती छत तक गई हुई है, और छत के ऊपर भी एक आध फ्लोर के ऊपर है। तो इस हवाले से ज़्यादा बेहतर तो यही था कि मैं अपनी सलामती को अजीज़ रखते हुए इस पर कोई तबसरा निगारी ना करूं, और आपको सिर्फ ये अर्ज़ कर दूं कि हमारे अजीज़ी और मुहिबी जनाब मुमताज़ भट्टी साहब जो हैं, वो चूँकि उनका डोमिसाइल चकवाल का है और वो इस तरह के रिस्क ले सकते हैं एट ए टाइम। मेरा मतलब है कि बड़े बड़े अफसरान जो हैं वो उनके ग्राही हो सकते हैं और वो ग्राही होने का फ़ायदा उठा सकते हैं। मैं तो चकवाल की रेवड़ी के अलावा कोई और चीज़ से आगाह नहीं हूँ, ठीक है? चकवाली रेवड़ी के अलावा और किसी चीज़ से आगाह नहीं हूँ, और गुज़रते हुए भी चकवाल से डरता हूँ। यार जहाँ पे लोगों ने अपने लिए एक्सक्लूसिव मोटरवेज़ बना रखी हों कि मोटरवे से उतर के लतीफ़ाल तक आने के लिए जो है वो हमारा रास्ता एक्सक्लूसिव होना चाहिए, वहाँ पे तो बात करते हुए डर लगता है भाई, बहुत ज़्यादा बात करते हुए डर लगता है। और अब वो वाला इक़्तिदार जो है वो छीनने का इम्कान भी नहीं है, क्योंकि मैंने एक अपने व्लॉग के अंदर अर्ज़ कर दिया था। दोस्त बहुत नाराज़ हो गए कि आप ये इस तरह की बातें क्यों करते हैं, हमें आजमाइश में मत डालें, हम आपके लिए कहाँ कहाँ आवाज़ उठाते फिरेंगे। लेकिन वो एक नासूर की शक्ल में वो जो एक पैरेलल सिस्टम खड़ा कर दिया गया है लाला सहराई और हालिया रिटायर्ड लोगों की सरबराही के अंदर, वो यहाँ पे बैठ के ऑपरेट करते थे। इनका एक अपरेटस जो है उसका नाम फवाद चौधरी भी था, वो यहाँ पे एंकरियों और एंकरों को दावत दिया करता था। जो है वो उनको बहरहाल वहाँ पे रेस्ट करने के लिए कमरे वमरे भी शायद दस्तयाब होते थे, और उनको वहाँ पे एजेंडा दिया जाता था। एजेंडा कहीं और से भी मिलता था, लेकिन यहाँ से ज़्यादा खौफनाक एजेंडा था। ये सारे हालिया रिटायर वो लोग हैं जो प्रोजेक्ट इमरान खान का या किल नवाज शरीफ प्रोजेक्ट का हिस्सा थे रहे हैं, और वो अभी तक उसे अपने ईमान का हिस्सा समझते हैं, उस पर बिलीव कर बैठे हैं और उससे पीछे हटने को तैयार नहीं, ठीक है, और उस पर लगे हुए हैं। अब आप सोचेंगे कि ये सिस्टम कैसे उनको करता है, तो सिस्टम के अंदर उनके इन रोड्स होते हैं ना, वो आपका एक फ़ोन के ऊपर काम करवा सकते हैं अपने साबिक़ा अदारे के ज़रिए। तो आपके लिए तो फिर यही तासुर होगा ना कि ये अभी तक जो है अंदर से सपोर्ट जारी है। अंदर से सपोर्ट नहीं है, ये जो लोग बेनिफिशरी हैं, और ख़ास तौर पे उस निज़ाम के बेनिफिशरी जो मुशर्रफ ने इंट्रोड्यूस करवाया था कि जी आपने, पहले तो होता था कि एक अफसर जो कि किसी भी चीफ मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर के साथ या प्राइम मिनिस्टर के साथ जुड़ गया, वो 250 प्लॉट भी ले जाता था। तो मुशर्रफ साहब के अंदर ये जो ब्राइब है इसको लीगलाइज किया गया, और ये तय कर दिया गया कि जो इतना अरसा सर्व करेगा उसे इतने मरले का प्लॉट मिलेगा, इतने का फिर कमर्शियल भी मिल जाएगा, फिर वो प्रमोट हो जाएगा, फिर प्लाट 2 हो जाएंगे, फिर 4 हो जाएंगे, ठीक है, इस तरह करके फिर वो जब जिस दिन साइन आउट करेगा अपने इस्तीफ़े के ऊपर या अपनी
ریٹائرمنٹ والے لیٹر کے اوپر ایک دن اس دن بھی اس کو کچھ عطا کیا جائے گا، کیونکہ پاکستان انہی کے لیے ہی ہے، آپ اور میں جو ہیں وہ تو 3rd گریڈ کے مخلوق ہوتے ہیں۔ تو یہ جب سسٹم ہو گیا تو پھر ان لوگوں کے پاس بے شمار پیسہ آیا، اور اتنا پیسہ کہ جس کا شمار کوئی نہیں۔ پھر انہیں احساس ہوا کہ اب ہماری پولیٹیکل سے بھی ہونی چاہیے، جب ہمارے پاس اتنی پاور ہوتی ہے اور اس پاور سے بندہ ہو جاتا ہے۔ مجھے یاد ہے لاہور کے اندر ایک جو تھے وہ لیفٹیننٹ جنرل صاحب ریٹائر ہوئے، تو ہمارے ایک سابق نہیں موجودہ دوست ہیں نہیں، بس دوست ہوتے ہیں، ان سے میں نے کہا کہ وہ ریٹائر ہوئے ہیں تو بڑی اہم پوسٹوں پہ تھے، تو چلیے ان سے کسی دن ملنے چلتے ہیں۔ تو نو میں نے کہا آپ بھی لیفٹیننٹ جنرل رہے ہیں، آپ ذرا 10 سال پہلے ریٹائر ہو گئے تھے، وہ اب ہوئے ہیں۔ تو کہنے لگے نہیں، ہم جب ریٹائر ہوتے ہیں نا تو پھر ہمیں ہیومنائز ہونے کے لیے بھی 2-1 سال چاہیے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم ان ہیومن قسم کی پاورز انجوائے کر چکے ہوتے ہیں، تو اس کے بعد ہمیں انسان کے لیول پہ آنے کے لیے بھی کم از کم 1.5 سے 2 سال 3 سال چاہیے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے آپ جو ہے وہ تھوڑا سا ان دوست سے اعتراض کریں، مینوں حکم کرو، میں دسنا تانوں کی ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا تھا، یا میں نے میرے سے پوچھ لیں، میں نے کہا نہیں، آپ سے پوچھنے کی کیا ضرورت ہے، انہوں نے کیا ویسے تہاڈے کتنے سال لگ گئے سن، کہنا مینوں بھی 2.5-3 سال لگ گئے سن ہیومنائز ہوتے ہوتے۔ تو یہ میں نے آلموسٹ جو ہے وہ جسے کہنا چاہیے کوٹ اینڈ کوٹ آپ کو ان کے الفاظ بتائے ہیں، میں ان الفاظ کا تخلیق کار نہیں ہوں، یہ ان بڑے صاحب نے بتایا کہ ہمیں ہیومنائز ہوتے ہوتے 2-3 سال لگ جاتے ہیں، تو اس دوران میں اگر آپ ملیں گے تو شدید مایوس ہوں گے۔ تو یہ والے جو طبقہ ہے جو کہ سینٹر اسمال کے اندر جن کے دفاتر تھے اور شاید ابھی بھی رہیں گے، یہ جو ہے گروپ یہ ہیومنائز نہیں ہو سکا نا بدقسمتی سے، ان کے ذہن کے اندر وہی پاور والا خناس تھا کہ وہ لوگوں یار خاندانوں کے خاندان غائب کر دیے، وہ کسی کو جواب دہ نہیں سمجھتے، اس کے لیے پارلیمنٹ کو قانون بنانا پڑ گیا، ٹھیک ہے۔ صرف ان کی ضد انا اور 2 نمبری کو جسٹیفائی کرنے کے لیے میاں نواز شریف کی حکومت نے قانون بنایا، لیکن وہ اپنی جگہ کے اوپر اتنے اپنے آپ کو خدا سمجھتے ہیں کہ اللہ پناہ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ان کے گھر میں آگ لگی ہے، ٹھیک ہے، وہ جہاں پہ اپنے آپ کو ہاؤس کر کے بیٹھے ہوئے تھے۔ بہرحال دیکھیے، میں اتنا کچھ ہی کہہ سکتا تھا، میں نے کہہ دیا ہے، باقی آپ کو مزید تفصیل اور ناموں کی ضرورت اگر ہے، کون کون سے نام ہیں، اور یہی آج کل ویسے بائی دا وے پروجیکٹ پرویز الہی بھی یہی چلا رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور انہوں نے تو نام ہی دس دیتا، میں نہیں دسیا پایا، میں کوئی نام نہیں لیا، تسی ممتاز بھٹی صاحب دا ولاگ سنو جا کے فوری طور پہ، انہوں نے رپورٹرز آن سکرین ان کا ولاگ ہے، وہ نگینہ شاہین اس کی میزبان ہوتی ہیں، اور بھٹی صاحب جو ہیں اس میں علم کی ندیاں بہاتے ہیں۔ میں تو ان کا ولاگ دیکھ کے صبر نہیں کر سکا، میں نے کہا فوراً میں بتا دوں کہ یہ بات بھی میں ان سے سن کے پہلے آپ کو بتا چکا ہوں، تو آپ ڈائریکٹ ہی ان کا ولاگ دیکھ لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر ملاقات ہوتی ہے آپ سے انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔